हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। और पाकिस्तानी सियासत जो कि कुछ अरसे से साकित दिख रही थी, मरीम नवाज साहिबा की पेशी के बाद कुछ हलचल हो रही है। गोया एक पानी का पॉन्ड था जिसमें मरीम नवाज साहिबा आई, उन्होंने गुफ्तगू की और उसकी हलचल और लहरें उठना शुरू हो गई। अब जो ये लहरें हैं, पूरा हफ्ता गुजर गया है, अभी भी इनके असरात फील किए जा रहे हैं। शेख रशीद अहमद साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी यही बात दोहराई, मरीम नवाज की पेशी का जिक्र किया। फयाजुल हसन चौहान ने भी यही कहा। वजीर रेलवे शेख रशीद समेत तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमा ये कहते हैं कि नवाज शरीफ आज जहां पर खड़े हैं उसकी जिम्मेदार मरीम नवाज है। लेकिन दूसरी जानिब कुछ लोगों का ख्याल ये भी है कि मरीम नवाज साहिबा ने जो दम तोड़ती अपोजिशन थी उसमें नई रूह फूंकी है। अब ये जानते हैं अपने एनालिस्ट से कि क्या मरीम नवाज मुस्लिम लीग नून के लिए फायदेमंद है या नुकसानदेह। फायदेमंद या नुकसानदेह के ऑप्शंस है। पैनल पर हमारा साथ दे रहे हैं मजहर अब्बास साहब, बेनजीर शाह साहिबा, महबूब सरफराज साहिबा और इरशाद भट्टी साहब। आपसे स्टार्ट करते हैं बेनजीर शाह साहिबा, क्या लगता है आपको? मेरे तो ख्याल से मुस्लिम लीग नून को मरीम नवाज शरीफ के सियासत में आने से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। क्योंकि अगर हम आज मुस्लिम लीग नून की पार्टी को सीरियस लेते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ मरीम नवाज शरीफ की वजह से, बल्कि लीना मैं तो ये कहूँगी कि पिछले कुछ सालों में पर मरीम नवाज शरीफ एक ऐसी लीडर सामने आई हैं जो बड़ी तादाद में पंजाब में खास तौर पे अवाम को बाहर निकालने में कामयाब हुई है। इस तरह के हमने लीडर काफी देर से पंजाब में तो नहीं देखे थे, और वो जब भी कोई बात करती है, कोई बयान देती हैं, कोई भी एक्शन लेती हैं तो एक अजीब सी एक्साइटमेंट होती है, सिर्फ पंजाब की सियासत में नहीं पूरे मुल्क की सियासत में। देखिए, आपका पार्टी से मुस्लिम लीग नून की बयानिया से, उनकी सियासत से इख्तलाफ हो सकता है, आपको उनकी पार्टी भी नापसंद हो, लेकिन आप मरीम नवाज शरीफ को इग्नोर नहीं कर सकते। उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं उनको आप इग्नोर नहीं कर सकते। और ये जो बात है कि अवाम को बाहर निकालना, ये बहुत बड़ी बात इसलिए है क्योंकि एक तो वो एक औरत है और औरतों को सियासत में एक किस्म का डिसएडवांटेज होता है, ये एक हकीकत है। दूसरी चीज ये है कि वो एक ऐसी पार्टी की लीडर है जिसके जो वर्कर और सपोर्टर हैं वो वोट तो डालने के लिए बाहर निकलते हैं, लेकिन एहतजाज की जब बात आती है, रेजिस्टेंस की जब बात आती है तो फिर वो बाहर नहीं निकलते। लेकिन मरीम नवाज शरीफ के लिए वो निकलते हैं। मैं मरीम नवाज शरीफ को एक वाइल्ड कार्ड की तरह देखती हूँ मुस्लिम लीग नून के लिए। उनका पता नहीं होता, वो बड़ी अनप्रेडिक्टेबल सी हैं। उनका पता नहीं होता कि वो क्या बात करेंगी या नहीं करेंगी, किस चीज के बारे में बात करेंगी, किसके बारे में बात करेंगी और किस हद तक बात करेंगी। तो वो एक बड़ा वाइल्ड कार्ड। लेकिन अलीना, ये कहना बहुत जरूरी है कि दोनों जो सियासी जमातें हैं, जी जी, क्लियर ठीक है। मैसेज भेजा है, वो भेजते रहे हैं पिछले कि आप हमारी पुरानी क़यादत के खिलाफ नैब के केसेस बना सकते हैं, उनको नैब के केसेस में उलझा सकते हैं, लेकिन जो हमारी नई लीडरशिप है, जो हमारी यंग जनरेशन है, अगर आप उनके खिलाफ इस तरह के केसेस बनाएंगे तो एक बड़ा सख्त रद्द अमल आएगा पार्टी की तरफ से, दोनों मरियम नवाज और बिलावल। अच्छा, ठीक है। मजहर अब्बास साहब, आप क्या समझते हैं? क्योंकि अपोजिशन तो ये कह रही है कि जो चचा और कजन की बची कुची सियासत थी वो भी खत्म हो जाएगी अब। देखिए, अगर अगर पॉलिटिक्स में मरियम नवाज या इवन नवाज शरीफ साहब नहीं होते तो जाहिर है शहबाज शरीफ से तो पॉलिटिक्स नहीं करनी थी। हाँ, उन्हें हुकूमत शायद कर लेनी थी, उनको पिक किया जा सकता था, वो अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर रहे हैं, वो चीफ मिनिस्टर बड़े अच्छे बन सकते थे, किसी भी मुस्लिम लीग में होते वो बड़े अच्छे चीफ मिनिस्टर हो सकते थे। लेकिन मरियम नवाज साहिबा से अगर यानी क्राउड पुलिंग अगर हम कहें कि कारकुन अगर कहीं निकल कर आते हैं तो उसका अंदाजा किया जा सकता है कि शहबाज शरीफ तो क्राउड पुलर नहीं है। शहबाज शरीफ वोटर को घसीट के नहीं ला सकते। उनको लाने में अगर मुस्लिम लीग नून के साथ वोटर खड़ा है तो वो या तो नवाज शरीफ के साथ खड़ा है या मरियम नवाज साहिबा के साथ खड़ा है। ठीक है, वो तो इस तरह से आपको लगता है कि वो फायदेमंद हुआ है जो मरियम नवाज साहिबा निकल के बाहर आई हैं? नहीं, मैं देखिए मरियम नवाज साहिबा का सबसे बड़ा, या नवाज शरीफ साहब की पूरी पॉलिटिक्स का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि जब वो उस बयानिए की तरफ चले जाते हैं कि जहां उन्हें ये नजर आता है कि अभी चुप हो जाना चाहिए, फिर कभी वो बोल लेते हैं, तो उससे उनकी पूरी पॉलिटिक्स को नुकसान। मुफाहमत की सियासत, ठीक है। ये चीजें चलती नहीं है इस तरह पॉलिटिक्स में। ठीक है, ठीक है। इरशाद भट्टी साहब,
اختلاف ہو سکتا ہے پالیسی سے، بہت سی چیزوں سے، لیکن مریم نواز نے وہ جو جمود کو، ساکت جو پالیٹکس ہو گئی تھی ان کو توڑا ہے پلک جھپکتے ہی. یہ تو ماننا پڑے گا آپ کو. نہیں، آپ میڈم شیخ آپ کے پہلے 2-3 لفظ بھی بڑے مزے کے ہیں. پانی، اس میں لہریں، اور لہروں میں لہریں، اور دم توڑتی، اور روح پھونکی، اور اس کے بعد یہ ساکت، اور اس کے بعد جامد، اور اس کے بعد حرکت، اور اس کے بعد برکت. سب آپ کے اچھے ہیں. اچھا، یہ پیپلز پارٹی کا دور تھا تو رائے ونڈ میں میٹنگز ہوتی تھیں، تو ایک دن چودھری نثار نے کہا نواز شریف صاحب کو کہ دیکھیے ہم بہت سارے فیصلے کرتے ہیں، آپ کو بعد میں بھول جاتے ہیں، آپ امپلیمنٹ نہیں کر پاتے ہم فیصلے، تو اس طرح کریں، بچے آپ کے سارے دونوں بیٹے باہر ہیں تو مریم کو بٹھا لیا کریں، پیچھے بٹھا لیا کریں تاکہ وہ یہ بعد میں تمام ڈیسیژن امپلیمنٹ کروا سکیں. اس کے بعد اگلی میٹنگ ہوئی تو مریم نہیں تھیں. میٹنگ کے بعد پھر چودھری نثار نے نواز شریف صاحب کو علیحدہ کیا اور کہا کہ آپ، وہ میری بھی بھتیجی ہے، ہمارے لیے بھی قابل احترام ہے، ہم کنزرویٹو فیملی ہے، لیکن ہم آپس میں بیٹھے ہوتے ہیں، ہمارے فیملی ہے جس، تو آپ ان کو بٹھا لیا کریں. اس کے بعد اگلی میٹنگ ہوئی تو اس میں مریم پیچھے بیٹھی ہوئی تھی اور وہ نوٹس لے رہی تھیں جو میٹنگز ہوتی. تو یہ مریم کی انٹری تھی. اس کے بعد چودھری نثار صاحب کا کیا ہوا، جاوید ہاشمی صاحب کو وہ کہتی تھیں کہ انکل میں آپ کی سیاست کو آئیڈیلائز کرتی ہوں. جب چودھری نثار کو اکثر کہتی تھی کہ میں انکل آپ کی سیاست کو آئیڈیلائز کرتی ہوں، اور جاوید ہاشمی کو انہوں نے وقت آنے پہ کہا بیکار آدمی، بیمار آدمی، احسان فراموش آدمی، اور چودھری نثار کہاں پہنچ گئے یہ بھی آپ جانتی ہیں. میری کوئی جائیدادیں نہیں ہیں، سپریم کورٹ میں جعلی پن، ٹرسٹ ڈیڈ، کیلبری فاؤنٹ، میں ان پہ بات نہیں کرنا چاہتا، یہ سب کے سامنے ہے. مریم نواز ریونج فل ہیں. یہ سیاست میں جو معاف نہیں کرتے، جو فلیکسیبل نہیں ہوتے، جو اقتدار میں آ کر دوسروں کو چھوڑتے نہیں ہیں کہ معاف کر دینا، وہ ٹوٹ جاتے ہیں. ان مریم نواز کو جس دن اقتدار ملا یا وہ اس پوزیشن میں ہوئیں کہ کچھ فیصلے کر سکیں، اس دن لوگ عمران خان صاحب کو بھول جائیں گے. ہم جو آج کہتے ہیں نا کہ عمران خان صاحب میں NRO نہیں دوں گا، پکڑ لو دھکڑ لو، مافیا، سسلین مافیا، گاڈ فادر، یہ عمران خان کو بھول جائیں گے. آج میری بات نوٹ کر لیجئے گا. ذرا ایک ریونج فل ہیں، دوسری ذرا جلدی میں ہیں، یعنی ان کو بڑا جلدی ہے اقتدار تک. ان کے جو پارٹی میں استاد ہیں وہ اور زیادہ جلدی میں ہیں، جو کہتے ہیں کوئی بات نہیں، نواز شریف صاحب کو اگر جیل ہوگی تو مستقبل تو ہمارا ہی ہے نا. آف دا ریکارڈ باتیں سن لیں شہباز شریف صاحب کی، آف دا ریکارڈ باتیں سن لیں حسن حسین کی، آف دا ریکارڈ باتیں سن لیں حمزہ سلمان کی، آف دا ریکارڈ باتیں سن لیں لیگیوں کی. آج خواجہ سعد رفیق صاحب نے ایک آن دا ریکارڈ بھی بات کی ہے کہ موروثی سیاست نہیں ہونی چاہیے. تو ماڈل ٹاؤن میں ہمارے یہاں منافقت اور جھوٹ چونکہ بہت ہے، ماڈل ٹاؤن میں جو لوگ تعریفیں کر کے جاتے ہیں شہباز شریف صاحب کی، وہ رائے ونڈ میں جا کے مریم نواز صاحبہ کے کہتے ہیں بھاگ لگے رہا، تسی نہ ہوندے تے اسی تا ڈب گئے سی، مر گئے سی، سارا کچھ کر گئے سی. خاندان تقسیم ہو گیا ہے. اب یہ سارے گڈ کاپ بیڈ کاپ چلتا ہے، اقتدار میں سارے اکٹھے ہوتے ہیں. اس وقت کی بات کر رہا ہوں. خاندان تقسیم ہو گیا ہے، پارٹی تقسیم ہے، پارٹی کنفیوز ہے. اور چودھری نثار کہتے ہیں کہ جو کچھ نواز شریف آج کر رہا ہے یہی میں نے کہا تھا کل کرنے کو، تو یہ سارا کچھ درمیان میں نہ ہوتا. یہ چودھری نثار کی، میں اس تھیوری سے ایگری نہیں کرتا، یہ چودھری نثار صاحب کی باتیں ہیں کہ آج جو کچھ وہ کر کے، یعنی آج جو کچھ کر کے پیاز کھا رہے ہیں اس کے ساتھ، تو یہ نہ کرتے جو میں نے کہا تھا وہی آج کر رہے ہیں. تو اب بہت سارے ہمارے تجزیہ کار کہتے ہیں کہ ہاؤس آف شریف کو چودھری نثار سے معافی مانگنی چاہیے کہ جو کچھ انہوں نے کہا ان کو تو اٹھا کے باہر پھینک دیا، آج وہی کر رہے ہیں. آج مریم نواز کیوں چپ ہیں، کیوں چپ ہو جاتی ہیں؟ یہ تو ایک پیشی تھی، زمین کا معاملہ تھا، آئیں باہر آ کے چلی گئیں. کیوں چپ ہیں سارے لوگ؟ کیوں نواز شریف صاحب چپ ہیں؟ کیوں انقلاب چپ ہے؟ کیوں مزاحمت چپ ہے؟ کیوں ووٹ کو عزت دو چپ ہے؟ یہ سیانے لوگ ہیں. لیکن اس وقت تک، اس گھڑی تک ایز اے ہیومن بینگ، ایز اے انسان، میرے لیے قابل احترام ہے مریم نواز صاحبہ. ایز اے سیاستدان وہ فیلئر تھیں، فیلئر ہیں، اور اگر وزیر اعظم بھی بن گئی تو فیلئر رہیں گی. یہ ایک بہت بڑا فیلئر ہوگا اس ملک کے لیے. آپ دیکھ لیجئے گا. اچھا، آپ دیکھ لیجئے گا. یہ میں نہیں کہہ رہا جو ایموشنز کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کرے، جو جھوٹ کو کرے، جو فراڈ کو کرے، مسلم لیگ نون یعنی اپنی پارٹی کے لیے نقصان دہ، بلکہ اگر وہ سیاست میں آ جاتی ہیں، جیت جاتی ہیں، تو ملک کے لیے بھی بڑی خطرناک ہوں گی، نقصان دہ ہوں گی. جی یہاں پہ چھوٹے سے بریک لیتے ہیں، راز صاحبہ کا کامنٹ شامل کریں گے ایک بریک کے بعد.